अकेले किसी खूबसूरत जगह पर बैठ जाओ, हाथों में गर्मा गर्म चाय लो और जिंदगी को रिवाइंड करो तो बहुत सारी कहानी आपके सामने में आ जाएगी। लेकिन हमारी माजी कहानी दो हिस्से में बढ़ जाती है। एक हिस्सा तल्ख यादें और दूसरी में खुशगवार यादें। और दुनिया में हर इंसान का माजी खूबसूरत यादों और तल्ख यादों का एक मजमुआ होता है। मैं जो स्टोरी सुनाने वाला हूँ ये मेरे खूबसूरत यादों में से है और जैसे मैं कभी भूल नहीं पाऊंगा। ऐसा नहीं कि मैं मुंह में सोने का चम्मच लेकर पैदा हुआ था और मेरे साथ कभी बुरा हुआ ही नहीं जनाब, ऐसा नहीं। मेरे बचपन से लेकर मेरी जवानी तक ऐसे खौफनाक कहानियों से भरी पड़ी है जैसे मैं भूलना भी चाहूँ तो भूल नहीं सकता, लेकिन वो खौफनाक कहानी मैं किसी के साथ शेयर नहीं कर सकता क्योंकि मुझे ज़िंदगी ने सिखाया है कि जब आप अपना गम किसी के साथ शेयर करते हैं, अपना तकलीफ किसी के साथ शेयर करते हैं तो 80% लोग को तो परवाह ही नहीं होता और बाकी 20% आपको तकलीफ में देखकर खुश होती है। अपना तकलीफ और गम किसी के साथ शेयर करना है, दिल का बोझ हल्का करना है तो अपने खुदा से करो। वो हर जख्म का सबसे बड़ी मरहम पट्टी करने वाला है। और किसी शायर ने किया खूब कहा है, कौन था हमारा जैसा अपना दुख सुनाते, आसमां की तरफ देखकर और बस रो दी। खैर बात कहाँ से कहाँ पहुँच गई, अपने कहानी की तरफ आते हैं। 2019 का एक दिन मैं बहुत परेशान था, कोई मसला भी नहीं था लेकिन उदास के दिल बार बार रोने को करता था। घर के किसी कोने में पड़कर एकदम से ख्याल आया कि क्यों ना मोटरसाइकिल पर बैठकर कहीं दूर चला जाऊं, लेकिन इतना दूर कि शाम तक अपने घर वापस आ सकूं। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 30 किलोमीटर ड्राइव करके अपने घर वापस आ जाओ। 3000 रुपये जेब में डालकर घर से निकला, मोटरसाइकिल के टंकी पुल कर और अपनी निजान मंजिल की तरफ चल निकला। अब मैं जैसे जैसे आगे जा रहा हूँ मेरे दिल का मौसम अच्छा हो रहा है और जब दिल का मौसम अच्छा हो, अंदर का मौसम अच्छा हो तो बाहर का मौसम अच्छा लगने लगता है। आप चल रहा हो और रोड के किनारे पर खूबसूरत नज़ारों को एंजॉय करता हो। 20 किलोमीटर बाद रोड के साइड चाय का एक छोटा सा होटल नज़र आया और मैंने बाइक साइड पर लगा दी। चचा के साथ 2 कप चाय पीने के बाद मैंने चचा से पूछा कि इस जगह का नाम क्या है, तो ये तो बहुत खूबसूरत है। चचा ने हंसती हुई कहा कि ये तो कुछ भी नहीं, यहाँ से 80 किलोमीटर दूर महोडन जो यहाँ से कहीं ज़्यादा खूबसूरत है। तो मैंने दिल में वहीं पर फैसला किया कि अब मैं घर वापस नहीं जाऊंगा बल्कि आज रात मैं महोडन में गुजारूंगा। चचा को खुदाफिज कहा और उसको पैसे देकर उसका शुक्रिया अदा करने के बाद वहाँ से चल निकला और वहाँ से फिर मैं अपनी निजान मंजिल की तरफ बढ़ा। और उस टाइम मुझे ऐसे लग रहा था कि जैसे मैं किसी जेल से आज़ाद हुआ हूँ और अब अपने घर की तरफ जा रहा हूँ। अब जैसे जैसे मैं महोडन के करीब हो रहा हूँ मौसम ठंडा हो रहा है और मेरे बदन पर एक कमीज और पाँव में चप्पल के सिवा कुछ भी नहीं। रास्ते में मेरा चेहरा जलने लगा। मैंने सोचा मेरे चेहरे को एलर्जी हुई है। कालाम के बाजार रुका, एक आदत एंटी एलर्जी क्रीम ली, फेस पर लगाया और फिर वहाँ से सफ़र स्टार्ट किया। लेकिन मुझे बाद में पता चला कि वो एलर्जी नहीं थी बल्कि मेरा चेहरा को जख्मी हुआ था। मेरे पास हेलमेट नहीं था तो रोड पर हवा की दबाव और हवा में जो रेत उड़ती है इसकी वजह से मेरा चेहरा जख्मी हुआ था। कितना बेवकूफ़ था मैं। खैर अब मैं 50 किलोमीटर सफ़र कर चुका हूँ और मैं कालाम के बाज़ार में हूँ।
عصر کا ٹائم ہے، سورج غروب ہو رہا ہے، تیز ہوائیں چل رہی ہے، آسمان میں بجلی کی چمک رہی ہے اور آسمان پل بارش برسانے کے موڈ میں ہے۔ اب میری منزل یعنی کہ مہوڈن مجھ سے 30-40 کلومیٹر دور ہے، لیکن راستہ خراب ہے اور خطرناک بھی۔ راستے کے ایک سائڈ پر خوفناک دریا اور دوسری سائڈ پر اونچے پہاڑ ہے۔ کالام سے نکل ہوئی بوندا باندی شروع ہو گئی۔ میں نے سوچا موسم گرما کا بارش ہے، بہت جلد رک جائے گی، لیکن جیسے جیسے میں بڑھتا گیا اندھیرا زیادہ ہونے لگا، بارش بھی تیز ہوئی اور پہلی بار اپنے آپ پر غصہ کرنے لگا کہ میں کیوں رات کو اتنا خراب موسم کالام سے نکلا۔ اب میں مہوڈن کی طرف بڑھ رہا ہوں اور اب بارش برف میں تبدیل ہو گئی۔ اب میں سردی سے بالکل فریز ہو گیا ہوں۔ میرے انگلی نے کام کرنا چھوڑ دیا اور اپنے آپ کو کوس رہا ہوں کہ کیوں میں رات کو اتنے خراب موسم میں کالام سے نکلا۔ خیر تھوڑا سا آگے جانے کے بعد روڈ کے سائڈ پر ایک گھر ملا۔ دروازہ کھٹکھٹایا تو ایک لڑکا نکلا۔ میں نے بہت عاجزانہ لہجہ میں ان سے درخواست کی کہ کیا میں یہاں پر بارش روکنے تک رک سکتا ہوں، بس تھوڑی دیر کے لیے۔ انہوں نے جلدی سے کہا کہ اندر آؤ۔ میں جب اندر گیا تو ایک لڑکا جلدی سے گھر کی طرف چلا گیا اور میرے لیے استری شدہ کپڑے لائے۔ میں نے کپڑے چینج کی۔ میرا سارا وجود سردی سے کانپ رہا تھا اور عجیب سا ڈر محسوس ہو رہا تھا کیونکہ لوگ اجنبی تھے۔ میرا موٹر سائیکل 0 میٹر تھا، وہ آپس میں اپنی زبان میں بات کرتے تھے۔ میں صرف 19 سال کا تھا اور وہ مجھ سے عمر میں کافی بڑی تھی۔ تینوں لڑکوں کے بڑی بڑی مونچھیں تھی اور وہ آپس میں تاش کھیل رہے تھے۔ خیر وہ کہتے نا کہ مرتا کیا نہ کرتا۔ پھر گھر والوں نے گرما گرم چائے لے آئے۔ ابھی میں بہت احتیاط کے ساتھ چائے پی رہا تھا۔ میں سوچ رہا تھا تاکہ اس میں کوئی نشہ اور چیز نہ ہو، مطلب یہ کہ یہ لوگ مجھے نقصان نہ پہنچائے۔ اور میرے ڈر کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ میں نے دنیا نہیں دیکھی تھی، لوگوں کے پاس میرا اٹھنا بیٹھنا نہیں تھا، لوگوں کو جج کرنا نہیں جانتا تھا، اتنا تجربہ نہیں تھا میرا کہ اچھے لوگوں کو برے لوگوں کو باتوں باتوں میں سمجھ سکوں۔ چائے پینے کے بعد میرا وجود تھوڑا سنبھل گیا اور صرف آدھے گھنٹے کے بعد گرما گرم چاول کا فل سائز پلیٹ گھر والوں نے میرے سامنے رکھ دیا۔ اب میں پھر سے ڈرنے لگا، لیکن جب انہوں نے خود کھانا شروع کیا تو مجھے بھی ہمت ملی اور میں نے بھی کھانا شروع کیا۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد گھر والوں نے پھر سے گرما گرم چائے پلائی۔ اب مجھے سردی نہیں لگ رہی تھی۔ میں گھر سے باہر گیا تو بارش رک گئی تھی، چاند نکل آیا تھا، موسم کافی صاف ہو گیا، سب کچھ ایک دم نارمل ہو گیا۔ لیکن رات کے 10 بجے رہی تھی اور میں نے گھر والوں سے کہا کہ اب مجھے مہوڈن جانا چاہیے، وہاں پر کسی ہوٹل میں رات گزاروں گا، لیکن انہوں نے منع کیا اور کہا کہ رات کو یہیں پر رک جاؤ، صبح جہاں پر جانا چاہو چلی جانا۔ میں نے رات پر وہیں گزار دی۔ صبح گھر والوں نے بہت پیار سے اٹھایا، چائے پراٹھے اور شہد سے ناشتہ کرنے کے بعد خوشی خوشی سے میں وہاں سے رخصت ہوا۔ لیکن میں اپنی ضمیر پر بہت شرمندہ تھا کہ مجھے ان لوگوں نے کتنا عزت اور پیار دیا اور میں نے ان لوگوں کو پتہ نہیں کیا سمجھتا رہا۔ اور سچ کہوں تو اس واقعے سے پہلے میرا بھروسہ انسانیت سے اٹھ چکا تھا، لیکن اس گھر والوں کی وجہ سے انسانیت پر میرا یقین دوبارہ زندہ ہوا۔ شاید میں ان لوگوں سے دوبارہ ملوں نہ ملوں اور شاید اس گھر والوں نے مجھے بلا دیا ہو، لیکن میں کبھی ان لوگوں کو بلا نہیں پاؤں گا۔